बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ इस चैनल के ज़रिए बरकरार रह सके। नाज़रीन किराम, बिल आखिर वो मरहला आन पहुंचा है और वो वक्त इस वक्त आ चुका है जिसका पूरी पाकिस्तानी कौम को इंतज़ार था। अफ़गानिस्तान की सरजमीन से जिस तरह से तहरीक तालिबान पाकिस्तान के दहशत गर्दों ने पाकिस्तान की अफवाज को निशाना बनाया और हाल ही में ये वहाँ पर फिर से एक्टिव होने की कोशिशें कर रहे थे, और पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र डॉक्टर मुईद यूसुफ जब रिसेंटली अभी अफ़गानिस्तान गए हैं तो इस दौरे के हवाले से भी ये रिपोर्ट सामने आई कि अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद तालिबान की हुकूमत इस्लामिक एमिरेट ऑफ अफ़गानिस्तान को बड़ा वाज़े और दो टोक पैगाम दिया गया है कि अगर आप इन अनासर के ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं कर सकते तो फिर इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की इजाज़त हमें दी जाए। हमारी अफवाज, हमारी एयरफोर्स, हम सब इनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे और फिर हम देखेंगे कि कैसे कोई पाकिस्तान के खिलाफ पर भी मारता है। अब एक इस तरह की कार्रवाई सामने आई है जिसने दुश्मन की ईंट से ईंट बजा दी है। इस हवाले से बहुत ही अहम तरीन तफसीलात इस वक्त सोशल मीडिया पर भी आ रही हैं। मकामी ज़राए और मकामी सहाफ़ी क्या कह रहे हैं, ऑन ग्राउंड सूरत हाल क्या है और किस तरह से अफ़गानिस्तान के अंदर पाकिस्तान की अफवाज की जानिब से एक सर्जिकल स्ट्राइक के हवाले से इस वक्त न्यूज़ रिपोर्ट्स हमें मौसूल हो रही हैं। मैं ये सारी की सारी डिटेल्स आपके सामने रखूंगा और इसके ऊपर जो एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन है जो हमने अपने डिफेंस सोर्सेज से पता करने की कोशिश की है वो भी आपके सामने रखी जाएगी। और इस सारे के सारे सिनेरियो में आपको रिसेंटली याद है कि तकरीबन एक हफ्ता नहीं हुआ कि अफगानिस्तान की सरजमीन से खड़े होकर पाकिस्तान की अफवाज के ऊपर पाकिस्तानी टेरिटरी में हमारे फौजी खड़े थे। एक हमला हुआ जिसमें 5 जवानों ने जामे शहादत नोश किया। उसके बाद ISPR की तरफ से एक प्रेस रिलीज भी आया और इस प्रेस रिलीज के हवाले से एक बड़ी अहम चीज थी। इसमें एक पैराग्राफ था जो कि अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत यानी कि अफगान तालिबान को मुखातिब करता था और उन पर जोर दिया गया कि आपकी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। ये चीज़ बड़ी क्लियर है, ये चीज़ बड़ी वाज़े है और क्लियर सी बात है। इससे पहले भी एक इस तरह की झड़प हुई जिसमें इत्तलात ये आई कि वहाँ से अफगान तालिबान की फोर्सेस ने भी यहाँ पर बमबारी करने की या फायरिंग करने की कोशिश की है। देखें, अगर आप अपने बॉर्डर को महफूज नहीं बना सकते, आप अपनी साइड से दहशत गर्दों को कंट्रोल नहीं कर सकते कि वो आपकी टेरिटरी पर खड़े होकर पाकिस्तान पर हमला करें, वो हमारी फौज के ऊपर अगर फायरिंग करेंगे तो फिर जो गोला है वो हमने आसमान की तरफ तो नहीं मारना, गोला हमने पीछे अपने मुल्क की तरफ तो नहीं मारना। जहां से फायरिंग की जा रही होगी, जहां से हमला किया जा रहा होगा, वहीं पर अटैक किया जाएगा। इस सब के हवाले से अब कुछ इस वक्त डिटेल्स मौसूल हो रही हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि जर्नलिस्ट और डिफेंस फॉरेन अफेयर्स के एक्सपर्ट और दीगर इन तमाम तर इशूज को, डिफेंस इशूज को, और वहां पर मकामी सहाफ़ी जो हैं वो इस वक्त क्या रिपोर्ट कर रहे हैं, जो रिपोर्ट्स आ रही हैं। फिर आपके सामने मैं पूरा माजरा भी रखता हूं कि आखिर हुआ क्या है। सबसे पहले जो रिपोर्ट है वो यह है कि पाकिस्तान पाउंडेड TTP बेसेस इन नरे एंड सरकानो डिस्ट्रिक्ट इन कुनड़ प्रोविंस ऑफ अफगानिस्तान, कि पाकिस्तान ने हमला किया है तहरीके तालिबान पाकिस्तान के बेसेस पर, और ये बेसेस अफगानिस्तान के सूबा कुनड़ के 2 इजला में वाक़ थे जिनमें नरे और सरकानो, अगर मैं इनका नाम सही ले पा रहा हूं तो ये 2 इजला हैं जिन पर पाकिस्तान की जानिब से बहुत बड़ा हमला किया गया। द एक्शन टेकन आफ्टर TTP टेररिस्ट अटैक्स इनिशिएटेड फ्रॉम कुनड़ अफगानिस्तान अगेंस्ट पाकिस्तानी मिलिट्री पोस्ट एंड सिविलियंस, यानी कि ये एक्शन इसलिए लिए गए और इस इकदाम के बाद लिए गए जब अफगानिस्तान के कुनड़ सूबे से पाकिस्तान की अफवाज और पाकिस्तान के आम शहरियों के खिलाफ अटैक्स लॉन्च किए गए, यानी कि वो पाकिस्तानी टेरिटरी जो है उसके खिलाफ दहशत गर्दी और हमलों के लॉन्च पैड्स थे, वहां से लॉन्च होते थे ये अटैक्स जहां पर ये कार्रवाइयां की गई हैं। इसके साथ ही साथ एक और जो हमारे पास रिपोर्ट मौसूल हो रही है वो ये है कि पाकिस्तानी फोर्सेस अराउंड 4 PM, यानी कि ये शाम का वक्त था 4 बजे, डिड फ्यू आर्टिलरी फायर्स ऑन सीक्रेट हाइडआउट्स ऑफ TTP इन डिस्ट्रिक्ट नारे एंड सरकोनो ऑफ कुनड़ प्रोविंस, यानी कि कुछ इस तरह के आर्टिलरी फायर्स किए गए हैं जो कि
ان کے خفیہ بیسز تھے, خفیہ ہائیڈ آؤٹس تھے, لیکن یہ ایک اوپن سیکرٹ بھی تھا, یعنی کہ اس پر ایک بلائنڈ آئی ٹرن کی ہوئی تھی اس سے پچھلی کابل رجیم نے بھی, اور افغان طالبان جو ہیں وہ ریلیکٹنٹ تھے ان کے خلاف کارروائیاں کرنے سے. اس کی وجہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں, پہلے میں جو اس سورس سے خبر آ رہی ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دوں. اور اس سب میں اس وقت بہت ہی رولا ڈال رہا ہے, اور افغانستان کے جو سرخے ہیں وہ بھی اس وقت ماحول بنا رہے ہیں کہ جی پتہ نہیں طالبان کو کیا کرنا چاہیے, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, اور یہ معاملہ کیا ہے, اس میں کیا ہو رہا ہے. اس ساری کی ساری صورتحال کے اندر ایک اور ہمارے پاس بھی جو ڈیٹیل آئی ہے, ایگزیکٹ میں آپ کو بتا دیتا ہوں, جو گولے بارود برسائے گئے ہیں. دا پاکستانی ملٹری کنڈکٹڈ پریسیژن ملٹری آرٹلری اسٹرائکس اگینسٹ ملیٹنٹ ہائیڈ آؤٹس اینڈ لانچ پیڈز دیٹ ور ان پروسیس آف پریپیئرنگ and sending terrorists to attack Pakistani border post along Pak Afghan international border. پاکستان کی افواج نے بڑے ہی پریسیجن قسم کے ایگزیکٹ پن پوائنٹ کر کے آرٹلری سٹرائکس کی ہیں, اور یہ ان کے ہائیڈ آؤٹس بھی تھے اور لانچ پیڈز بھی تھے. یہاں پر نہ صرف دہشت گرد تیار کیے جا رہے تھے پاکستان کے خلاف, بلکہ یہاں سے دہشت گرد بھیجے بھی جاتے تھے, یہاں پر ساری پلاننگ بھی ہوتی تھی, اور یہی ان کے مین بیسز تھے. جس طرح سے کسی فوج کا کوئی بیس ہوتا ہے, جو ہیڈ کوارٹر ہوتا ہے, تو کنڑ صوبے کے اندر ان کے یہ دو ہیڈ کوارٹر تھے. The militant installations belong to the Afghanistan based Indian terrorist organizations TTP and ISKP. اب یہ جو ایک دعویٰ آ رہا ہے کہ یہ افغانستان کے اندر موجود بھارت کی خفیہ ایجنسی را کے فنڈڈ داعش خراسان اور تحریک طالبان پاکستان سے تعلق رکھنے والے یہ ملیٹنٹ ہائیڈ آؤٹس تھے. These preemptive military strikes in response to cross-border terrorism were successful in eliminating the TTP's ability to conduct terrorist operations against Pakistani civilians and soldiers. یعنی کہ یہ جو حملے کیے گئے ہیں, یہ ملٹری سٹرائکس جو کہ حفاظتی اقدامات ہیں, پریمپٹیو میئرز ہیں, جو کہ ایک بڑے سانحے سے بچانے سے پہلے کی کارروائی ہے, انہوں نے بہت اہم ترین کردار ادا کیا ہے اور سکسیس حاصل کی ہے اس طرح کے ایلیمنٹس کو ایلیمینیٹ کرنے اور انہیں ختم کرنے اور انہیں جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے حوالے سے, جو کہ پاکستانی سویلینز اور پاکستانی سولجر کے خلاف افغانستان کے سوائل سے اور لوکیلٹیز سے یہ پورے کے پورے چیزیں جو ہیں کیری آؤٹ کر رہی تھیں. Several TTP and ISKP terrorists and their commanders were successfully eliminated. یعنی کہ بہت سے تحریک طالبان پاکستان اور داعش خراسان دونوں کے دہشت گرد اور ان کے اہم ترین کمانڈر, ان کے ٹاپ رینکنگ آفیشلز جو ہیں, انہیں بھی اس کے اندر واصل جہنم کر دیا گیا ہے. اور اس سے پہلے ٹی ٹی پی والے جو ہیں ان کا ایک سیکرٹ لیٹر تو پہلے ہی جاری ہو چکا ہے کہ جی پاکستان کی افواج جو ہیں وہ ایجنٹس بھیج رہی ہیں, وہ گمنام لوگ بھیج رہے ہیں, وہ نامعلوم لوگ بھیج رہے ہیں, تو اب افغانستان کے اندر بھی کھلم کھلا نہیں پھرنا, افغانستان کے اندر بھی اپنی بلوں میں گھس جاؤ. لیکن شاید وہ یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے ہوں گے کہ اب نامعلوم نہیں اور اب غیر اعلانیہ نہیں بلکہ اعلانیہ کارروائیاں بھی ہونا شروع ہو چکی ہیں. اس سب کے حوالے سے ابھی تصدیق اور تردید جو ہے اس حوالے سے ابھی تک پاکستانی سائیڈ سے تو بہت کچھ آنا واضح ہے. ہم نے البتہ کچھ چیزیں ہیں جو اس وقت پتہ کرنے کی کوشش بھی کی ہیں اور اس سب کے اندر کچھ انفارمیشن گیدر کرنے کی کوشش کی ہے کہ اصل میں وہاں پر سینیریو کیا بنا اور اصل میں وہاں پر آن گراؤنڈ ماحول کیا تھا. اب وہ ناظرین کرام یہ ہے کہ آرمی کے حوالے سے یہ ڈیٹیلز آئی ہیں کہ انہوں نے سرکنک بیسیکلی افغانستان کا جو صوبہ کنڑ ہے اس کا ایک علاقہ ہے, وہاں سے ایک ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کا اٹیک ہوا. اس اٹیک کے جواب کے اندر آرٹلری فائر کیے گئے جو کہ اپنے ڈیفنس میں پاکستان کی افواج نے کیے. کنٹینیوس یوز آف eliminating shells to identify and engage terrorist units approaching the international border. یعنی کہ ایسے دہشت گردوں کے یونٹ جو کہ یہاں پر آنا چاہ رہے تھے رات کی تاریکی کا فائدہ اٹھا کر, تو یہاں پر eliminating روشنی کرنے کے لیے جو شیلز ہوتے ہیں فلیش کے لیے وہ بھی مارے جا رہے ہیں تاکہ پتہ چلے یہ کہاں پر ہیں, اور وہاں پر چن چن کر پھر ان پر آرٹلری فائر کیے جا رہے ہیں. اور اس سب میں آپ کو میں یہ بھی بتا دوں کہ اس سے پہلے بھی جو سٹیٹمنٹس آ چکی ہیں کہ اس وقت کس طرح سے ٹی ٹی پی والے جو ہیں وہ اس سارے کے سارے معاملے میں انہیں ہیوی لاسز سفر کرنے پڑے ہیں. اس حوالے سے مزید ڈیٹیلز بھی ہم گیدر کر رہے ہیں. ابھی تک کی یہ تازہ ترین اور اہم ترین ڈیٹیلز ہیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں. ان میں مصدقہ غیر مصدقہ کے حوالے سے میں کوئی بہت زیادہ سنسنی نہیں پھیلانا چاہتا, اور انشاءاللہ ابھی ہم مزید پوری رات ابھی بہت سی ہمیں رپورٹس وہاں سے ایسی موصول ہو رہی ہیں جو کہ انکنفرمڈ ہیں, تو انشاءاللہ مزید بھی آپ کو
کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے اور لگاتار اس پورے کے پورے معاملے پر ایکسکلوسیو کوریج جو ہے وہ جاری رکھیں گے، کیونکہ دس از سم تھنگ ویری بگ اینڈ انپریسیڈنٹڈ. اور اب پاکستان جو ہے اس کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے. اب کسی طرح سے پاکستان کی افواج، پاکستان کے شہریوں، سویلینز یا ملٹری کسی کو نشانہ بنانے کی اجازت نہیں دی جائے گی. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.